500 रुपये फ़ाइन की अदायगी के लिए तैयार रखें आप, अगर आप ई बस में ट्रैवल कर रहे हैं और टिकट के बगैर पाए गए। यानी जहाँ से आपने सफ़र शुरू किया और जहाँ पर आपका सफ़र ख़त्म होता है, इस दौरान अगर आपके हाथ में टिकट नहीं पाई गई या आपने फेयर अदा नहीं की होगी तो आपको भरने पड़ेंगे 500 रुपये फ़ाइन। ये जो बात हम आप तक पहुंचा रहे हैं स्मार्ट सिटी अथॉरिटीज़ की जानिब से आई है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि पेनल्टी क्लॉजेस के तहत पेनल एक्शन 178 इसके तहत जो पैसेंजर्स हैं, अगर उनके पास वैलिड टिकट या पास नहीं होगा जब वो सफ़र कर रहे हैं, जिस जगह से उन्होंने सफ़र की शुरुआत की थी और जहां उन्हें उतरना है, उनके पास अगर वैलिड टिकट नहीं होगी, पास नहीं होगा, तो उन्हें फ़ाइन भरना पड़ेगा जनाब 500 रुपये का। ये कहना है स्मार्ट सिटी अथॉरिटीज़ का। कहा कि ये उन्हें बतौर लीगल फेयर या फ्लैट फ़ाइन के तौर पर अदा करना होगा। इसके साथ साथ अथॉरिटीज़ का ये कहना है कि पेनल एक्शन 178(1) के तहत अगर पाया गया कि जो गाड़ी में ये शख्स है इसने मिसबिहेव किया, जो गाड़ी में कंडक्टर है उससे या जो चेकिंग ऑफिसर है, जाहिर सी बात है जो ये टिकट्स चेक कर रहा होगा या ड्राइवर के साथ अगर मिसबिहेव करता हुआ पाया गया कोई शख्स जो ट्रैवल कर रहा था, तो उसके खिलाफ भी एक्शंस ली जाएंगी और उसे भी भरना पड़ेगा फ़ाइन 500 रुपये का। इसके साथ साथ ये कहा गया है कि जो ये नोटिफिकेशन हम आप तक पहुंचा रहे हैं, ये आपका सफ़र आसान हो, लोगों को कोई भी किस्म की दिक्कत या दुश्वारी का सामना न करना पड़े, इसीलिए इस बात का ख्याल रखा गया है, ख़ास ख्याल रखा गया है। साथ में नाज़रीन मोहतरम, इसमें बाकायदा हम यूँ कहें कि रेट्स भी मुकर्रर की गई हैं। 0 से लेकर 3 किलोमीटर तक का सफ़र आप करते हैं, आपको 10 रुपये अदा करने होंगे। 3 से लेकर 5 किलोमीटर तक का सफ़र कर रहे हैं आप, तो आपको 15 रुपये भरने होंगे। इसी तरह से अगर आप 5 से लेकर 10 किलोमीटर तक का सफ़र तय कर रहे हैं तो आपको भरने होंगे 20 रुपये। 10 से 15 किलोमीटर तक का सफ़र तय करते हैं तो आपको भरने होंगे 25 रुपये। इसी तरह से 15 से 20 किलोमीटर तक का सफ़र तय कर रहे हैं, आपको भरने होंगे 30 रुपये एज फेयर, बस फेयर। इसी तरह से 20 से लेके 25 किलोमीटर तक का सफ़र आप विदिन श्रीनगर तय कर रहे हैं तो आपको अदा करने होंगे 35 रुपये। 25 से लेके 30 किलोमीटर तक का सफ़र तय कर रहे हैं तो आपको अदा करने होंगे 40 रुपये। ये विदिन श्रीनगर के हवाले से हम बात कर रहे हैं, जो इन्होंने बाकायदा ये लिस्ट जारी करते हुए कहा है कि आप अगर सफ़र कर रहे हैं मखसूस किलोमीटर्स तक कितनी फेयर रहेगी, वो हमने आप तक नाज़रीन मोहतरम ये डिटेल्स पहुंचाई। लेकिन इसके साथ साथ अब आपको भी ख़ास ख्याल रखना होगा, क्योंकि अमूमन आपने देखा होगा कि जब एक इंसान ट्रैवल करता है ई बसेस में, या जिसे आप आम ज़बान में स्मार्ट सिटी बसेस कहते हैं, तो आप लोग इंतज़ार कर रहे होते हैं, चलो ऐप के ज़रिए से आप इस बस को ट्रैक करते हैं कि यहाँ पहुँची, अभी बस 3 मिनट में आप तक पहुँचेगी, 1 मिनट में आप तक पहुँचेगी। तो उसमें हमने अभी तक ये पाया कि जिसको जहाँ उतरना होता है, जिसका घर जहाँ होता है, कोई गली, कोई मोहल्ला, कोई कोचा, तो वहीं पर उस बस को रोक दिया जाता है, जी आप रोकें, हमें यहाँ उतरना है। आप अपने स्पॉट के हिसाब से जहाँ पर आपका घर होता है नज़दीकी, आप वहाँ वेट करते हैं और फिर बस को बोलते हैं रुकने के लिए, वो रुकती है। अभी तक वो जो सिस्टम है ना हमारे यहाँ श्रीनगर में कि स्टॉप्स हों बाकायदा, जहाँ पर बस का इंतज़ार किया जाए, जहाँ पर सब इकट्ठा वेट करके बस का इंतज़ार करें और फिर सफ़र अपना तय करें, लेकिन वैसा अभी सिस्टम कोई नज़र नहीं आ रहा, जिसकी वजह से हम अक्सर देखते हैं कि बस अचानक चल रही होती है, बीच में कहीं रुक जाती है तो ट्रैफिक जैम भी होता है। साथ में एक और बात की और आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहेंगे। आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ सड़कों की हालत किस तरह की है। अभी कई जगह पर काम चल रहा है, हमने देखा कि शहर ख़ास के कुछ इलाकों में अभी काम चल रहा है, और जब बस वहाँ से गुज़रती है तो परेशानी ही परेशानी होती है, क्योंकि इसका जो साइज़ है जिस हिसाब से हम अब देखते हैं, जाहिर सी बात है उस हिसाब से जो बाकी गाड़ियाँ होती है, अगर इसने टर्न करना होता है कहीं पर तो
تو کافی زیادہ دقت اور دشواری کا سامنا کرنا پڑتا ہے سب سے پہلے اس بس ڈرائیور کو، اور ساتھ میں جو باقی لوگ چڑھ رہے ہوتے ہیں، جو سفر کر رہے ہوتے ہیں، انہیں بھی کافی پرابلمز فیس کرنی پڑتی ہے، انہیں بھی کافی وقت تک انتظار کرنا پڑتا ہے۔ لوگوں کی یہ شکایت ہے اس ای بس کے حوالے سے، وہ یہ کہ ٹریک تو کر لیتے ہیں، چلو ایپ کے ذریعے سے دیکھ پاتے ہیں ہم کہ یہ آ رہی ہے یہ بس، لیکن پھر اس کے بعد پھر بھی 10-15 منٹ لگ ہی جاتے ہیں جو ایکچوئل ٹائم اس نے ڈسپلے کیا ہوتا ہے چلو ایپ پر، تو ہم لوگ باہر انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ ویسے بھی ہمارے یہاں کشمیر میں آدھی زندگی تو گزر ہی جاتی ہے بسز کا انتظار کرتے کرتے، لیکن جب سے ابھی ای بسز آئی تھی تب سے کافی زیادہ پرابلمز میں جو ہے ازالہ ہوا تھا کہ ہم لوگ باہر انتظار کر رہے تھے، لیکن اس میں بھی 10-15 منٹ اس طرح کا فیر فرق رہتا ہی ہے جب آپ چلو ایپ کے ذریعے سے ٹریک کرتے ہیں۔ کچھ وقت قبل آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بس کنڈکٹرز ہیں، اسی ای بس کنڈکٹرز اور ڈرائیورز، وہ پروٹیسٹ احتجاج درج کر رہے تھے پانتھا چوک میں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جی ہم لوگ جب گاڑی میں چڑھ رہے ہوتے ہیں اور کمیوٹرز ٹریول کر رہے ہوتے ہیں تو ہاتھا پائی ہوتی ہے، بیچ میں لڑائی کرنے پر آ جاتے ہیں، ہم سے جھگڑا کرتے ہیں، تو ہم جی آگے سے نہیں چلیں گے، اور ہمارے لیے جو باقاعدہ اس حوالے سے رولز ہے وہ کیا ہے وہ ہمیں بتائیں، ان کو واضح طور پہ واضح کریں پوری طرح سے، کیونکہ ہمیں اپنی سیفٹی کا بھی خیال رکھنا ہوگا، کیونکہ کوئی بھی اٹھ کے ہمیں مارتا ہے اور ہم بات بھی نہیں کر پاتے، یہ کیسا انصاف ہے، ان کا یہ کہنا تھا۔ تو ایسے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گاڑی میں سفر کرتے کرتے آپ یہ باتیں ضرور سنتے ہوں گے، کسی نہ کسی بات پر بحث ہوتی ہے۔ جی کشمیر سری نگر کے لوگوں میرے خیال سے اب عادت ڈالنی ہوگی، وہ اس اعتبار سے کہ اس گاڑی میں اے سی بھی ہے، اور اس گاڑی میں آپ کو شاید جیسے کھڑکیاں کھولتے تھے، ونڈوز آپ اوپن کرتے تھے، وہ ایک سہولیت اس میں نہیں ہے، کیونکہ وہ اوپر ہے جہاں تک آپ کی پہنچ نہیں ہوتی ہے، تو اس پہ بھی کبھی لڑائیاں ہوتی ہے۔ یا ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ کہیں پر آپ کو اے سی، آپ چاہتے ہیں کہ اے سی بند ہو، تو آپ کی جہاں پر آپ بیٹھے ہوتے ہیں وہاں پر اس کا ایک باقاعدہ سلاٹ موجود ہے، خود ہی آپ بند کر سکتے ہیں، لیکن پھر بھی آپ ڈرائیور حضرات کو یہ کہتے ہیں کہ آپ اے سی بند کریں، اس پہ بھی جھگڑا، جو کہ ہم نے پرسنلی آبزرو کیا ہے، میرے خیال سے آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ اس پہ بھی جھگڑا ہوتا ہے۔ یا بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ گاڑیاں چل رہی ہوتی ہے، ان کی بیٹریز ہی ختم ہوتی ہے تو بیچ سڑک میں آ کر رک گئی۔ کتنی مرتبہ آپ نے دیکھا ہوگا، خود ہی آپ ایماناً بتا دیں، کیونکہ آپ نے یہ خود ٹریول کرتے کرتے ایکسپیرینس کیا ہوگا کہ کہیں پر بھی اچانک رک گئی کیونکہ بیٹری نہیں تھی، سفر طے کیا تھا، تو بیک اپ ان کے پاس ہونا چاہیے، وہ بہت ضروری ہے تاکہ انہیں جہاں جانا ہے وہاں تک ایٹ لیسٹ پہنچ سکے۔ کچھ وقت قبل یہ بھی شکایت موصول ہوئی کہ ہم نے جی جانا تھا کمرواری، تو انہوں نے کہا تھا، اس پہ لکھا تھا کہ یہ جو بس نمبر 10 ہے، 13 ہے، 9 ہے، واٹس ایور اٹ از، اس نے جانا ہے کمرواری۔ اب ہم اسی میں سفر کر رہے ہیں، لیکن بیچ میں یہ بس ڈرائیور کہہ رہے ہیں کہ اب ہم وہاں تک نہیں جا سکتے کیونکہ اس میں بیٹری نہیں ہے، تو ہم وہاں تک نہیں پہنچ سکتے۔ تو وہ بڑا مسئلہ ہے نا، اس مسئلے کا ازالہ ہونا چاہیے۔ ہم جانتے ہیں کہ ابھی سٹارٹ ہی ہے، لیکن سٹارٹ میں بھی ان باتوں کا خیال اگر نہ رکھا جائے تو آگے کیا ہوگا وہ ہم نہیں جانتے۔ فی الحال ابھی کے لیے اتنا ہی۔ کیمرہ پرسن شعیب وانی کے ساتھ میں اقرا خان، کشمیر لائف کے لیے۔